अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तेलंगाना न्यूज़ टुडे में आपका खैर मक़दम है। मैं मोहम्मद इजहार, पेश खिदमत हेडलाइंस। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत की G20 सदारत ऐसी तरक्की पर तवज्जो मरकूज़ कर रही है जिसमें इंसानों को मरकज़ी हैसियत हासिल हो ताकि ग्लोबलाइजेशन के फ़वाइद आखिरी शख्स तक पहुँच सके। रियासती वज़ीर सेहत हरीश राव ने अहदेदारों को हिदायत दी है कि वो 9 सरकारी मेडिकल कॉलेजों में क्लासेस के कामयाब आगाज को यकीनी बनाएं। मरकजी वज़ीर सयाहत और बीजेपी के रियासती सदर जी किशन रेड्डी ने इल्ज़ाम लगाया है कि BRS हुकूमत होम गार्ड्स को दिए गए तयक़ुन को पूरा करने में नाकाम हो गई है। मरकज ने मसूर दाल के ज़खायर को फौरी तौर पर ज़ाहिर करने के लिए एक एडवाइजरी जारी की है। खबरें अब तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत की G20 सदारत ऐसी तरक्की पर तवज्जो मरकूज़ कर रही है जिसमें इंसानों को मरकज़ी हैसियत हासिल हो ताकि ग्लोबलाइजेशन के फ़वाइद आखिरी शख्स तक पहुँच सके। एक अंग्रेज़ी रोज़नामे में तहरीर के एक मज़मून में उन्होंने कहा कि भारत के लिए G20 सदारत महज एक आला सतही सफारती मसाई नहीं है। उन्होंने कहा कि जमहूरियत की माँ और तनों के मिसाली नमूने की हैसियत से भारत ने इस तजुर्बे के दरवाज़े दुनिया के लिए खोल दिए हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि भारत की G20 सदारत तफ़रीक़ को मिटाने और इम्तियाज़ को ख़त्म करने के लिए कोशिश है। वो चाहती है कि आपसी ताउन के बीज बोए जाएँ ताकि ऐसी एक दुनिया परवान चढ़े जहाँ इत्तेहाद तफ़रीक़ पर गालिब हो। मोदी ने कहा कि G20 के सदर की हैसियत से भारत ने आलमी मेज़ को वसी तर करने का अहद किया है ताकि हर एक की आवाज़ सुनी जा सके और हर मुल्क इस अमल में अपना रोल अदा करे। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि भारत की G20 सदारत से साफ़ और सब्ज़ हाइड्रोजन के लिए एक आलमी माहौल पैदा होगा। चीफ मिनिस्टर चंद्रशेखर राव ने इस साल मार्च में आरोग्य महिला प्रोग्राम का इफ्तिताह किया था। इसको मुस्तहकम करते हुए रियासती हुकूमत ने मज़ीद 100 सेंटर्स कायम करने का फ़ैसला किया है। इन सेंटर्स के तहत ख़वातीन के लिए मुफ्त हफ्ते रोज़ा खुसूसी क्लिनिक चलाए जाएंगे। रियासती वज़ीर सेहत हरीश राव ने अहदेदारों को हिदायत दी कि वो इस महीने की 12 तारीख से मज़ीद 100 सेंटर शुरू करें। इस वक्त आरोग्य महिला स्कीम 272 मराकज़ से चलाई जा रही है और आइंदा मंगल से इन सेंटर्स की तादाद बढ़कर 372 हो जाएगी। आरोग्य महिला क्लिनिक हर मंगल को मुनाकिद किए जाते हैं। रियासती महकमे सेहत अमराज की जिल्द तशख़ीस के लिए कई मायनों की सहूलत फराहम कर रही है। मरकजी वज़ीर सयाहत और बीजेपी के रियासती सदर जी किशन रेड्डी ने इल्ज़ाम लगाया है कि BRS हुकूमत होम गार्ड्स को दिए गए तयक़ुन को पूरा करने में नाकाम हो गई है। हुकूमत ने होम गार्ड्स के काम के हालात को बेहतर बनाने का तयक़ुन दिया था। किशन रेड्डी ने आज हैदराबाद के एक दवाखाने में होम गार्ड रविंदर की इयादत की जिसने मंगल को खुद सोजी की कोशिश की थी। रविंदर ने अपने सीनियर स्टाफ की बदसलूकी की वजह से यह इक़दाम किया। किशन रेड्डी ने इस वाक़े की तफसीली तहक़ीक़ात का मुतालबा किया। उन्होंने याद दहानी कराई कि चीफ मिनिस्टर ने तयक़ुन दिया था कि होम गार्ड्स को रियासती हुकूमत के मुलाज़मीन के मसावी दर्जा दिया जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। पुलिस ने रविंदर की खुदसोजी की कोशिश के सिलसिले में एक मुकदमा दर्ज कर लिया है और मज़ीद तहक़ीक़ात जारी है। किशन रेड्डी ने कहा कि होम गार्ड्स अफसोसनाक हालात में अपने फ़राइज़ अदा कर रहे हैं। उन्होंने वादा किया कि अगर बीजेपी रियासत में इक़्तिदार पर आती है तो होम गार्ड्स को जॉब सिक्योरिटी मुहैया की जाएगी और इन्हें पुलिस कांस्टेबल के मसावी सहूलतें दी जाएंगी। रियासत में रेल के ज़रिए राब्ते को मुस्तहकम करने की कोशिशों पर खुसूसी तवज्जो देते हुए रेलवेज़ की वजारत ने नई रेलवे लाइनों के लिए तकरीबन 15 फाइनल लोकेशन सर्वे मंजूर किए हैं। ये रेलवे लाइनें तकरीबन 2647 किलोमीटर तवील होंगी और इनकी तामीर पर तकरीबन 50,848 करोड़ रुपये खर्च होंगे। साउथ सेंट्रल रेलवे ने एक बात एक बयान में अपने बताई। आउटर रिंग रेल नामी नई रेलवे लाइन अहम तरीन प्रोजेक्ट्स में से एक होगी जिसके लिए फाइनल लोकेशन सर्वे मंजूर किया गया है। रीजनल रिंग रोड के अतराफ आउटर रिंग रेल तामीर किए जाने की तजवीज़ है। अक्कन्नापेट, यदाद्री, चतरयाल, बुरगोला, वकाराबाद, गेटवानमपल्ली, मेदक, सिद्दीपेट और गजवेल में मौजूदा रेलवे लाइन पर नई रेलवे लाइन बिछाई जाएगी। ये लाइन वकाराबाद, मेदक, सिद्दीपेट, कामारेड्डी, यदाद्री, भुंगिर, नलगुंडा और रंगारेड्डी अजला से गुजरेगी।
اس کے علاوہ پٹنچیرو ناگالاپلی عادل-آباد ریلوے لائن بھی اہم لائن ہے، جس کے لیے وزارت ریلوے نے فائنل لوکیشن سروے کو منظوری دی ہے۔ یہ لائن تقریباً 317 کلومیٹر طویل ہوگی اور اس پر 5,706 کروڑ روپے خرچ ہوں گے۔ حیدرآباد کی KPHB کالونی میں تعمیری کام کے دوران ایک حادثے میں 2 مزدور فوت ہو گئے جبکہ 3 دوسرے زخمی ہو گئے۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب یہ مزدور ایک عمارت کی 6ٹی منزل کے تعمیری کام میں مصروف تھے۔ 2 مزدور برسر موقع ہلاک ہو گئے جبکہ 3 دوسرے شدید زخمی ہو گئے۔ یہ حادثہ KPHB کالونی میں اڈا گٹے کے مقام پر پیش آیا۔ پولیس نے بتایا کہ مہلکین کی شناخت بہار کے شانتو پٹنائک اور سونیا چرن کی حیثیت سے کی گئی ہے۔ ڈاکٹروں نے بتایا کہ 3 زخمیوں میں سے 2 کی حالت تشویشناک ہے۔ ریاست میں حالیہ شدید بارش کے پیش نظر ریاستی زرعی یونیورسٹی نے کسانوں کو مشورہ دیا ہے کہ وہ سوکھی فصلوں کے لیے کاشتکاری کریں۔ یونیورسٹی میں ریسرچ کے ڈائریکٹر ڈاکٹر پی رگھورامی ریڈی نے بتایا کہ مکئی، چنا، سورج مکھی اور دیگر فصلوں کو مختلف بیماریوں سے بچایا جا سکتا ہے۔ ریاستی وزیر صحت ہریش راؤ نے عہدیداروں کو ہدایت دی ہے کہ وہ نئے سرکاری میڈیکل کالجوں میں کلاسز کے کامیاب آغاز کو یقینی بنائیں۔ ان کالجوں کا افتتاح اس مہینے کی 15 تاریخ کو عمل میں آئے گا۔ یہ کالج کاماریڈی، کریم نگر، کھمم، جے شنکر، بھوپال پلی، کمرم بھیم، آصف آباد، نرمل، راجہ ناصر سلہ، وقار آباد اور جنگاؤں میں قائم کیے گئے ہیں۔ یہاں جاریہ تعلیمی سال سے طلباء کو تمام سہولتیں مہیا کی جائیں گی۔ آروگیہ شری ہیلتھ کیئر ٹرسٹ آفس میں آج منعقدہ ایک جائزہ اجلاس میں ہریش راؤ نے تعلیمی سال کے بلا رکاوٹ آغاز کو یقینی بنانے کے لیے ضروری اقدامات کرنے کی ہدایت دی۔ مرکز نے مسور دال کے ذخائر کو فوری طور پر ظاہر کرنے کے لیے ایک ایڈوائزری جاری کی ہے۔ تمام متعلقہ افراد اور اداروں کو اپنے مسور دال کے اسٹاک کی تفصیل ہر جمعہ کو امور صارفین کے محکمے کے پورٹل پر ظاہر کرنی ہوگی۔ امور صارفین، غذا اور عوامی تقسیم کی مرکزی وزارت نے ایک بیان میں کہا کہ اگر اسٹاک ظاہر نہیں کیا گیا تو اسے ذخیرہ اندوزی تصور کیا جائے گا اور اس کے لیے مناسب کارروائی ہوگی۔ امور صارفین کے محکمے کے مرکزی سیکریٹری روہت کمار سنگھ نے بتایا کہ انہوں نے ایک جائزہ اجلاس کے دوران محکمے کو ہدایت دی ہے کہ وہ مسور دال کی خریدی کے عمل میں توسیع کرے۔ اس کا مقصد درکار اسٹاک کو اقل ترین امدادی قیمت پر خریدنا ہے۔ مرکز نے آن لائن پلیٹ فارمز پر غیر اخلاقی طرز عمل کی روک تھام کے لیے رہنمایانہ اصول کے مسودے پر عوام سے رائے طلب کی ہے۔ مرکز نے آن لائن پلیٹ فارمز کو پرزور انداز میں مشورہ دیا ہے کہ وہ اپنے آن لائن انٹرفیس میں غیر اخلاقی طرز عمل کی حوصلہ افزائی نہ کریں کیونکہ اس سے صارفین کے حقوق کی خلاف ورزی ہوتی ہے۔ مرکزی وزارت امور صارفین نے بتایا کہ ای کامرس پلیٹ فارمز قانونی کمپنیوں، سرکاری اور رضاکار کنزیومر اداروں کے بشمول تمام متعلقہ تنظیموں کے ساتھ تفصیلی مذاکرات کے بعد رہنمایانہ اصولوں کا مسودہ تیار کیا گیا ہے۔ وزارت نے بتایا کہ ان رہنمایانہ اصول کا اطلاق تمام افراد اور آن لائن پلیٹ فارمز پر ہوگا جن میں فروغ کرنے والے اور اشتہار دینے والے شامل ہیں۔ وزارت نے رہنمایانہ اصولوں کے مسودے پر 30 دن کے اندر عوام سے تجاویز طلب کی ہیں۔ ریاست کے کئی اضلاع میں آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران اکا مقامات پر گرج چمک کے ساتھ شدید بارش کا امکان ہے۔ عادل آباد، کمرم بھیم، آصف آباد، منچریال، نرمل، نظام آباد، جگتیال، راجہ ناصر سلہ، کریم نگر، پدہ پلی، جے شنکر، بھوپال پلی، سدی پیٹ اور کاماریڈی اضلاع میں اکا مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے۔ دفتر موسمیات نے آج اپنی رپورٹ میں بتلایا کہ ریاست کے کئی مقامات پر اس مہینے کی 13 تاریخ تک ہلکی تا اوسط بارش یا گرج چمک کے ساتھ بوندا باندی ہو سکتی ہے۔ تلنگانہ میں جنوب مغربی مانسون سرگرم ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران بھدرادری، کوتگڑم، منچریال اور وقار آباد اضلاع میں بعض مقامات پر شدید بارش ہوئی۔ گوگل میپ میں نظر آ رہی تھی سڑک لیکن وہاں پانی تھا، پھنس گئی لاری۔ تلنگانہ کے سدی پیٹ ضلع میں واقعہ۔ گوگل میپ دیکھ کر راستہ تلاش کرنے کی کوشش میں ایک لاری پانی میں پھنس گئی۔ یہ واقعہ ریاست تلنگانہ کے سدی پیٹ ضلع میں پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق تمل ناڈو کی ایک لاری چیریال سے حسن آباد کی طرف جا رہی تھی۔ ڈرائیور شیوا اور کلینر مانڈیا راستے سے واقف نہیں تھے۔ انہوں نے راستہ تلاش کرنے کے لیے گوگل میپ کا سہارا لیا۔ انہیں گوگل میپ میں نظر آیا کہ نندارم اسٹیج کے بعد روڈ ہے۔ وہ گوگل میپ کو فالو کرتے ہوئے آگے بڑھنے لگے۔ اسی دوران اکناپیٹ منڈل کے گراٹی پلی کے قریب زیر تعمیر گوراٹی پلی پر پروجیکٹ کے پاس لاری پہنچ گئی۔ راستے میں تاریکی تھی۔ ڈرائیور نے سمجھا کہ شدید بارش کی وجہ سے سڑک پر پانی جمع ہے کیونکہ میپ میں راستہ نظر آ رہا تھا۔ وہ لاری لے کر آگے بڑھتا گیا یہاں تک کہ اس کی لاری گہرے پانی میں چلی گئی
اور کیبن تک پانی پہنچ گیا۔ پانی کیبن میں داخل ہونے لگا۔ ڈرائیور نے بروقت چوکسی کا مظاہرہ کرتے ہوئے لاری روک دی اور ڈرائیور اور کلینر لاری سے اتر کر قریب میں واقع راماورم موضع پہنچ گئے۔ انہوں نے مقامی افراد کو اطلاع دی، جس کے بعد مقامی افراد نے رسیوں کی مدد سے لاری کو کھینچ کر پانی سے باہر نکالا، جس کے بعد لاری بائی پاس روڈ سے آگے کے سفر کے لیے روانہ ہوئی۔ گڑھے میں گرنے سے 2 بچوں کی موت۔ تلنگانہ کے نظام آباد ضلع میں واقعہ۔ گڑھے میں گرنے سے 2 چھوٹے بچوں کی موت ہو گئی۔ یہ افسوسناک واقعہ تلنگانہ کے نظام آباد ضلع کے بالکنڈہ منڈل کے اتوار پاٹے گاؤں میں پیش آیا۔ مقامی لوگوں کی تفصیلات کے مطابق چرن 5 سالہ اور نستک 7 سالہ گھر سے کھیلنے کے لیے تو جاتے ہوئے حادثاتی طور پر گڑھے میں گر پڑے۔ گڑھے میں پانی جمع رہنے کی وجہ سے دونوں غرقاب ہو گئے۔ اس سلسلے میں پولیس نے مقدمہ درج کر لیا ہے اور تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ سیل فون کی چوری کا الزام، پنچایت کی بے عزتی، خاتون نے خودسوزی کر لی۔ سیل فون کی چوری کا الزام لگاتے ہوئے پنچایت کی جانب سے کی گئی بے عزتی کو برداشت نہ کرتے ہوئے خاتون نے خودسوزی کر لی۔ یہ واقعہ تاخیر سے منظر عام پر آیا۔ شمس آباد پولیس کے مطابق منگا ماں نامی خاتون شوہر کی موت کے بعد مزدوری کرتے ہوئے اپنی بیٹیوں کی کفالت کر رہی تھی۔ اس ماہ کی 4 تاریخ کو وہ گاؤں میں وینکٹیش نامی شخص کی جانب سے کیے جانے والے تعمیری کام کے لیے گئی تھی۔ وہاں ایک سیل فون گم ہو گیا، جس پر منگامہ پر اس کا شبہ ظاہر کیا گیا۔ اس سلسلے میں پنچایت طلب کی گئی اور منگامہ کو ہدایت دی گئی کہ وہ فون واپس کر دے۔ اس کی پنچایت میں توہین بھی کی گئی، جس پر اس نے گھر پہنچ کر خودسوزی کر لی۔ اس کی بیٹیوں کی چیخ و پکار پر مقامی افراد جمع ہو گئے، جنہوں نے خاتون کی آگ بجھائی۔ متاثرہ کو عثمانیہ ہسپتال منتقل کیا گیا۔ پولیس کا کہنا ہے کہ انہوں نے بیٹی کی شکایت پر مقدمہ درج کر لیا ہے اور جانچ کر رہی ہے۔ پیپر لیک معاملہ، طالب علم پر عائد پابندی تلنگانہ ہائی کورٹ نے ہٹا دی۔ تلنگانہ ہائی کورٹ نے 10ویں جماعت کی ہندی کے پرچہ لیک ہونے کے معاملے میں طالب علم پر عائد پابندی ہٹا دی۔ ہائی کورٹ نے ہریش پر عائد پابندی کو مسترد کرتے ہوئے ہریش کے تحریر کردہ امتحانات کے نتائج کا فوری اعلان کرنے کی ہدایت دی۔ ہنمکنڈہ ضلع کے کملا پور امتحانی مرکز میں مارچ میں منعقدہ امتحان کے دوران باہر سے آئے ایک ملزم نے ہریش سے ہندی کے امتحانی پرچے کی تصاویر لی اور پیپر کو واٹس ایپ پر وائرل کر دیا تھا۔ اس واقعے میں حکام نے ہریش کو 5 سال تک 10ویں جماعت کے امتحانات لکھنے سے روک دیا تھا۔ حالانکہ ہائی کورٹ کے عبوری احکامات کے ساتھ امتحانات کا انعقاد کیا گیا تھا، لیکن حکام نے ہریش کے ان نتائج کا اعلان نہیں کیا تھا۔ ہائی کورٹ کے تازہ احکامات سے طالب علم کو راحت نصیب ہوگی۔ حیدرآباد ملم پیٹ اور ORR سروس روڈ کو بند کر دیا گیا۔ حیدرآباد ملم پیٹ ORR سروس روڈ کو بند کر دیا گیا۔ اس سروس روڈ پر شدید پانی جمع ہو گیا۔ عہدیداروں نے اس ORR سروس روڈ کو بند کر دیا۔ یہ ملم پیٹ سے ڈنڈیگل، بچوپلی اور میاپور جانے کا راستہ ہے۔ بارش کے پانی کی وجہ سے موٹر سائیکل سواروں اور مقامی افراد کو مشکلات کا سامنا ہے۔ پانی کی وجہ سے ملم پیٹا سے ڈنڈیگل، باچوپلی اور میاپور جانے والی ٹریفک روک دی گئی۔ انڈونیشیا سے واپس لوٹے پی ایم مودی اب کابینی میٹنگ میں G20 اجلاس کی تیاریوں کا لیں گے جائزہ۔ وزیر اعظم نریندر مودی آسیان ہندوستان اعلیٰ سطحی اجلاس سے وطن واپس لوٹ آئے ہیں اور نئی دہلی پہنچتے ہی وہ راجدھانی دہلی میں ہونے والے G20 اجلاس کی تیاریوں کا جائزہ لینے والے ہیں۔ وزیر اعظم مودی دہلی واقع سشما سوراج بھون میں تھوڑی دیر میں کابینہ میں شامل وزراء سے ملاقات کریں گے، جہاں انہیں G20 اعلیٰ سطحی اجلاس کی تیاریوں کے بارے میں جانکاری دی جائے گی۔ یہ اجلاس 9 اور 10 ستمبر کو نئی دہلی میں ہوگی اور امریکی صدر جو بائیڈن 8 ستمبر کو نئی دہلی پہنچیں گے۔ امریکی صدر جو بائیڈن کے علاوہ برطانیہ کے وزیر اعظم رشی سنک، جاپان کے وزیر اعظم فومیو کشید اور کینیڈائی وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو سمیت G20 تنظیم کے سرکردہ لیڈران جمعہ سے ہی نئی دہلی پہنچنا شروع کر دیں گے۔ یہ اجلاس پرگتی میدان میں نو تعمیر بین الاقوامی اجلاس اور نمائش سینٹر بھارت منڈپم میں منعقد کیا جائے گا۔ G20 سربراہی اجلاس، بھکاریوں اور منشیات کے عادی افراد کو مہمان بنا کر رکھے گی دہلی پولیس۔ ہندوستان میں 9 اور 10 ستمبر کو منعقد ہو رہے G20 سربراہی اجلاس کی تیاریوں کا آخری مرحلے میں داخل ہو گئی ہے۔ سیکیورٹی کی سخت انتظامات کو یقینی بنانے کے لیے مکمل انتظامات کیے گئے ہیں۔ دہلی کے کئی علاقوں میں ٹریفک کی نقل و حرکت میں بھی تبدیلیاں کی گئی ہیں۔ صرف اتنا ہی نہیں، بھکاریوں، منشیات کے عادی افراد اور خواجہ سراؤں پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ نئی دہلی ضلع میں کناٹ پیلیس، جنپت، منگلا صاحب گردوارہ کے جی مارگ اور ہنومان مندر کے آس پاس بھکاریوں، منشیات کے عادی افراد اور خواجہ سراؤں کی نقل و حرکت پر
पाबंदी आयद की गई है। इसके अलावा हज़रत निज़ामुद्दीन रेलवे स्टेशन और नई दिल्ली रेलवे स्टेशन के पहाड़ीगंज और अजमेरी दोनों फाटकों से भी इन लोगों का दाखिला ममनू करार दिया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक अगर कोई नज़र भी आया तो इसे शेल्टर हाउस में छोड़ दिया जाएगा। G20 सरबराह इजलास की अहमियत को मद्देनज़र रखते हुए दिल्ली पुलिस ने यह फैसला लिया है। होटल और सफारत खाना नई दिल्ली ज़िले में है, इसलिए इस इलाके में G20 के नुमाइंदे भी मौजूद होंगे। दिल्ली पुलिस नई दिल्ली के इलाके में तमाम भिखारियों, खाजत सराओं, मंशियात के आदी अफराद और फुटपाथ पर सोए हुए लोगों का ख्याल रखेगी। पुलिस इनके रहने और खाने पीने का इंतज़ाम भी करेगी। इंतखाबी साल में सहाफ़ियों पर मेहरबान हुई शिवराज सिंह चौहान हुकूमत के ये बड़े ऐलानात। मध्य प्रदेश के इंतखाबी साल में शिवराज सिंह सरकार सिर्फ आवाम तक ही अपनी रसाई को यकीनी नहीं बना रही बल्कि सहाफ़ियों को भी खुश करने में कोई कसर बाकी नहीं रख रही है। सहाफ़ियों के ज़रिए हालांकि कई सालों से सिक्योरिटी, हाउस लोन, बीमा और कॉलोनी के लिए ज़मीन देने का मुतालबा किया जा रहा था, लेकिन सरकार की तरजीहात में जमहूरियत का चौथा सुतून अब शामिल हुआ है। सीएम हाउस में मुनाकिदा पत्रकार समागम प्रोग्राम में सीएम शिवराज सिंह के ज़रिए किए जाने वाले ऐलानात को बीजेपी जहां इनकलाबी कदम से ताबीर कर रही है, वहीं कांग्रेस ने इसे इंतखाबी लॉलीपॉप से ताबीर किया है। वज़ीर आला शिवराज सिंह ने जन्माष्टमी के मौके पर सीएम हाउस में मुनाकिदा पत्रकार समागम तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि राजधानी के पत्रकार भवन की ज़मीन पर नए मीडिया सेंटर की तामीर की जाएगी। आज की ज़रूरत के मुताबिक सहाफ़ियों के रिहायशी मसाइल को हल करने के लिए सहाफ़ियों की सोसाइटियों और ज़मीन अलाटमेंट का भी काम किया जाएगा। बीमा कंपनी के ज़रिए प्रीमियम की रकम में 27% का इजाफा किया गया, लेकिन इसके लिए सहाफ़ियों को घबराने की ज़रूरत नहीं है। बीमे की इजाफी रकम को सूबाई सरकार के ज़रिए अदा किया जाएगा। वहीं इस ताल्लुक़ से जब मध्य प्रदेश कांग्रेस के सेक्रेटरी अब्दुल नफीस से बात की तो उन्होंने कहा कि सरकार से सभी तबका नाराज़ है। जो सरकार सहाफ़ियों पर लाठी बरसाती है और आज इन्हें सम्मान देने की बात कर रही है, इसकी हकीकत पत्रकार साथी बहुत अच्छे से जानते हैं। दरअसल सूबे में होने वाले इंतखाबात में अवाम की नाराज़गी के साथ सहाफ़ियों की नाराज़गी जिस तरह से सामने आ रही है, इसे साधने के लिए सरकार के ज़रिए ये ऐलान किया गया है। भारत जोड़ो यात्रा की सालगिरह के मौके पर राहुल गांधी का अज़्म, मुल्क के मुत्तहिद होने तक जारी रहेगी यात्रा। भारत जोड़ो यात्रा की पहली सालगिरह के मौके पर कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने जुमेरात को कहा कि इत्तेहाद और मोहब्बत की तरफ उठाए गए करोड़ों कदम मुल्क के लिए एक बेहतर कल की बुनियाद बन गए हैं और ये सिलसिला इस वक्त तक जारी रहेगा जब तक नफरत का खात्मा नहीं हो जाता और हिंदुस्तान मुत्तहिद नहीं हो जाता। एक साबिका ट्विटर पर एक पोस्ट शेयर करते हुए राहुल गांधी ने कहा, भारत जोड़ो यात्रा के दौरान इत्तेहाद और मोहब्बत की तरफ उठाए गए करोड़ों कदम मुल्क के लिए एक बेहतर कल की बुनियाद बन गए हैं। ये यात्रा नफरत ख़त्म होने और हिंदुस्तान के मुत्तहिद होने तक जारी रहेगी, ये मेरा वादा है। दरअसल कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी 4000 किलोमीटर के मार्च की सताइश की और कहा कि अवाम की ये तहरीक तारीख़ में मुनफरिद है। याद रहे कि भारत जोड़ो यात्रा गुज़िश्ता साल 7 सितंबर को तमिलनाडु के कन्याकुमारी से शुरू हुई थी और 12 रियासतों और 2 मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम इलाकों से होती हुई 75 अजला और 76 लोकसभा हलकों से गुजरी थी। भारत जोड़ो यात्रा की पहली सालगिरह मनाने के लिए पार्टी जुमेरात की शाम 5 बजे से 722 अजला में यात्रा का अहतमाम कर रही है। जोड़े बालिग हैं तो साथ रहने से वालिदैन नहीं रोक सकते, लिव-इन रिलेशनशिप पर इलाहाबाद हाईकोर्ट का फैसला। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने बालिग जोड़ों से जुड़े एक मामले में अहम फैसला सादिर किया है। हाईकोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि बालिग जोड़ों को साथ रहने से इनके वालिदैन भी नहीं रोक सकते। बालिग जोड़ों को एक साथ रहने की पूरी आज़ादी है। वालिदैन बालिग जोड़ों की ज़िंदगी में कोई मुदाखलत नहीं कर सकते हैं। अदालत ने अपने फैसले में कहा कि अगर कोई बालिग जोड़ा लिव-इन रिलेशनशिप में रह रहा है और उसे कोई धमकी देता है या परेशान करता है तो इन्हें तहफ़्फ़ुज़ मुहैया कराने की जिम्मेदारी पुलिस कमिश्नर की होगी। हाईकोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि बालिग जोड़ी को अपनी पसंद से साथ रहने या फिर शादी करने की पूरी आज़ादी है। अदालत ने कहा कि बालिग जोड़ों के इन हुकूक़ में मुदाखलत आर्टिकल 19 और 21 की खिलाफ वर्जी माना जाएगा। जस्टिस सुरेंद्र सिंह की सिंगल बेंच ने यह हुक्म गौतमबुद्ध नगर की रज़िया और दीगर की अर्जी पर फैसला सुनाने के दौरान दिया। दूसरी तरफ सरकारी वकील ने कहा कि दोनों ही जोड़े अलग मज़ाहब के हैं। इस्लाम में लिव-इन रिलेशनशिप में रहना गुनाह तस्वुर किया जाता है। इस पर हाईकोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट के कई फैसलों का हवाला देते हुए कहा कि ज़ात पात का निज़ाम मुल्क के लिए एक बद्दुआ है और इसे जितनी जल्द ख़त्म किया जाए इतना बेहतर है। बैनुल मज़ाहब शादी दरअसल मुल्की मफाद में है क्योंकि इसके नतीजे कार फिर ख़वायत पर मबनी निज़ाम तबाह हो जाएगा।
किसी भी बालिग जोड़े को अपनी मर्जी से साथ रहने का हक है, भले ही इसकी आदत और मजहब मुख्तलिफ क्यों ना हो। अगर कोई परेशान करे या फिर तशद्दुद करे तो पुलिस इस पर कार्रवाई करे। स्टालिन के बाद अब डीएमके से वाबस्ता ए राजा ने सनातन धर्म का तकाबुल HIV से किया। उन्होंने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह को इस मौजू पर खुली बहस का चैलेंज किया। डीएमके लीडर और तमिलनाडु के वज़ीर उदयनिधि स्टालिन के मुबैना मुखालिफ सनातन धर्म रिमार्क्स, जिसमें उन्होंने इसका मुआवजना डेंगू और कोविड-19 से किया था कि गर्मी अब तक बरकरार है। अब साबिक मरकजी वज़ीर ए राजा ने इस मुआवजना HIV और जुज़ाम से कर दिया है। एक अवामी तकरीब में उन्होंने कहा कि नरम अंदाज में उदयनिधि ने सनातन के मुतालिक बात की है, उसका मुआवजना मलेरिया और डेंगू से किया है, मगर इनके लिए कोई समाजी बदनामी नहीं है, समाज से कोई नफरत नहीं है, लिहाजा इसे HIV या जुज़ाम के तौर पर देखा जाना चाहिए, इसे एक माशरती बुराई के तौर पर देखा जाना चाहिए। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और यूनियन होम मिनिस्टर अमित शाह को इस मौजू पर खुली बहस का चैलेंज किया। उन्होंने कहा कि दिल्ली में सनातन धर्म पर बहस के लिए आप 10 लाख या 1 करोड़ हामियों के साथ आएँ, जिसमें शंकराचार्य और पुजारी शामिल हो, और अपने सारे हथियार भी साथ लेकर आएँ। मैं सिर्फ परियार और अंबेडकर की किताबों को अपनी हथियार के तौर पर लाऊंगा और तुम्हारा सामना करूंगा। तारीख मुकर्रर करे, मैं तैयार हूँ। चीफ मिनिस्टर ने अपने बयान में कहा कि जब मुल्क चंद्रयान को चांद पर रवाना कर रहा था, तभी कुछ लोग ज़ात पात की तफरीक पर अमल पैरा हैं और निफ्स से ज़्यादा बनी नू इंसान पर मुश्तमिल ख़वातीन पर जुल्म सितम को आम करने के लिए सनातन की इस्तिलाह का इस्तेमाल करते हैं। स्टालिन ने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी पर सनातन धर्म का अक्सा कर अपनी हुकूमत की नाकामियों को छुपाने का इल्ज़ाम आयद किया है। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि वज़ीर आज़म नए अपोजिशन इंडिया ब्लॉक इत्तेहाद से खौफजदा हो गए हैं। अब दीजिए इजहारुल हक को इजाज़त, मिलते हैं अगले न्यूज़ बुलेटिन में। देखते रहें तेलंगाना न्यूज़ टुडे।